मेरा दोस्त है, मेरे लिए वो ये सब कुछ करता है। शाजिर मेरे हवाले से कुछ भी करे, मैं तुम्हें उसका ऑफिस ज्वाइन करने के लिए फोर्स करूं तो वाह, तुम्हें उसके सारे एहसानात याद आ जाते हैं। और वही एहसान जब वो आलियान भाई और उमैर पर करता है तो तुम्हारा हक है। ये हिपोक्रेसी कब से सीखी तुमने? ठीक है, तुमने शाजिर को ऑफिस ज्वाइन नहीं करना तो मत करो। मैं शाजिर से कहता हूं कि उमैर के ऑपरेशन के पैसे भी ना दे और आलियान भाई की जॉब भी खत्म कराता हूं। एक बात और, नाक दिखानी है ना तो हर जगह दिखाओ, सिर्फ मुझे जलील मत करो। तुम्हें शाजिर को ज्वाइन नहीं करना मत करो, लेकिन फिर मुझसे भी एक्सपेक्ट मत करो कि मैं तुम्हें कहीं और नौकरी करने की परमिशन दूंगा या तुम उमैर के लिए कुछ कर सकोगी। क्या हुआ? मैं इसीलिए पूछ रही थी आपसे कि आपको आता भी है कि नहीं। देखिए खून भी निकल रहा है अब। तो निकलने दो ना, तुम्हें कौन सा फर्क पड़ता है? किसी को चोट लगे या कोई मर जाए, हम तो सिर्फ बिजनेस पार्टनर है ना। पहले मुझे लगता था कि तुम्हारा दोस्त पागल है, लेकिन अब मुझे यकीन हो गया कि उसकी दिमागी हालत ठीक नहीं है। कुछ अजीब सा ही है वो। ऐसा क्यों लगा तुम्हें? एक लम्हे में वो खफा हो जाता है और अगले ही पल में ऐसे बिहेव करता है जैसे कुछ हुआ ही नहीं। शाजिर, कैसे हैं आप? तुम्हें क्यों मिलना है उससे? मैंने तुम्हें समझाया था ना, तुम दूर रहो उससे, वो ठीक नहीं है तुम्हारे लिए। आप भी तो उसकी गाड़ी में घूमती हैं, सारा सारा दिन उसके साथ ऑफिस में काम करती हैं, और तो और आप उसकी कॉल्स भी पिक करती हैं। लगता क्या है शाजिर आपका? अरे हम तो कब से कैद में आने के लिए तैयार हैं, लेकिन अफसोस कि कोई कैद करता ही नहीं, तभी तो अकेले घूम रहे हैं। शाजिर को शिफा से दूर करने के लिए शाजिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शोहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शाजिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से राब्ता करे और उसे तमाम तरह हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शाजिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शाजिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाली साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शाजिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शाजिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में, इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शाजिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शाजिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शाजिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शाजिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शाजिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शाजिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफ़ी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाज़त नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शाजिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वह मजबूरी के तहत एक दफ़ा से फिर शाजिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफ़ा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फ़ायदा शाजिर उठाने वाला है। शाजिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शाजिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शाजिर को शिफा से दूर करने के लिए शाजिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शोहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शाजिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से राब्ता करे और
उसे तमाम तरह हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शादिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाली साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शादिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शादिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में, इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शादिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शादिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शादिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शादिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शादिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शादिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफ़ी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाज़त नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शादिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वह मजबूरी के तहत एक दफ़ा से फिर शादिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफ़ा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फ़ायदा शादिर उठाने वाला है। शादिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शादिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शादिर को शिफा से दूर करने के लिए शादिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शौहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शादिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से रब्ता करे और उसे तमाम तरह हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शादिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाली साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शादिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शादिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में, इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शादिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शादिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शादिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शादिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शादिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शादिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफ़ी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाज़त नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शादिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वह मजबूरी के तहत एक दफ़ा से फिर शादिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफ़ा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फ़ायदा शादिर उठाने वाला है। शादिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शादिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शादिर को शिफा से दूर करने के लिए शादिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शौहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शादिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से रब्ता करे और उसे तमाम तरह हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा
زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔ یہ ایک ہماری تھیوری ہے۔ اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا۔ لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا۔ لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی۔ اس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے۔ وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔ یہ ایک ہماری تھیوری ہے۔ اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا۔ لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا۔ لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی۔ اس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے۔ وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد
बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शादिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शादिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शादिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शादिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शादिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शादिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफ़ी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाज़त नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शादिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वो मजबूरी के तहत एक दफ़ा से फिर शादिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफ़ा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फ़ायदा शादिर उठाने वाला है। शादिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शादिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शादिर को शिफा से दूर करने के लिए शादिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शोहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शादिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से रब्ता करे और उसे तमाम तरह हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शादिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाली साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शादिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शादिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में। इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शादिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शादिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शादिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शादिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शादिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शादिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफ़ी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाज़त नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शादिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वो मजबूरी के तहत एक दफ़ा से फिर शादिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफ़ा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फ़ायदा शादिर उठाने वाला है। शादिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शादिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शादिर को शिफा से दूर करने के लिए शादिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शोहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शादिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से रब्ता करे और उसे तमाम तरह हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शादिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाली साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शादिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शादिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में। इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा।
یہ ایک ہماری تھیوری ہے۔ اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا، لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا۔ لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی، جس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے۔ وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔ یہ ایک ہماری تھیوری ہے۔ اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا، لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا۔ لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی، جس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے۔ وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔
یہ ایک ہماری تھیوری ہے، اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا، لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا، لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی، جس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے، وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔ یہ ایک ہماری تھیوری ہے، اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا، لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا، لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی، جس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے، وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساعت میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد
बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शादिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शादिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शादिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शादिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शादिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शादिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाजत नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शादिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफात काफी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वो मजबूरी के तहत एक दफा से फिर शादिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफ़ा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फ़ायदा शादिर उठाने वाला है। शादिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शादिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शादिर को शिफा से दूर करने के लिए शादिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शोहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शादिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से रब्ता करे और उसे तमाम तर हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शादिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाले साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शादिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शादिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में। इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा। ये एक हमारी थ्योरी है। अगर ड्रामे को अच्छा बनाना है तो इन लोगों को चाहिए कि शादिर और शिफा को एक कर दे, क्योंकि अगर अमार शादिर को अपने रास्ते से हटाता है तो शादिर एकदम से विलन बन जाएगा। लेकिन ड्रामे में शादिर एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है जो विलन की तरफ से होता हुआ हीरो बन जाएगा। लेकिन फिलहाल तो यहाँ पर शिफा और अमार के दरमियान विलन का कर रहा है काम। अब अमार और शिफा के दरमियान शादिर को लेकर झगड़े भी शुरू हो गए, क्योंकि शिफा ने अब इनकार कर दिया है कि मैं दोबारा शादिर की कंपनी में काम नहीं करूंगी। इसके बाद अमार काफी गुस्सा होता है और कहता है कि अगर तुमने वहीं पर काम नहीं करना तो मैं तुम्हें कहीं और भी काम करने की इजाजत नहीं देने वाला। अमार को यही लगता है कि शिफा शादिर को लेकर दोहरापन अपना रही है। अगर वो अमार की मदद करे या अलियान की मदद करे तो ठीक है, अगर वहीं पर वो अमार की मदद करता है तो वो गलत है। इसी वजह से अब इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफात काफी हद तक बढ़ जाएंगे। लेकिन अब शिफा के पास भी कोई और रास्ता नहीं सिवाय अपने शोहर की बात मानने के। वो मजबूरी के तहत एक दफा से फिर शादिर का ऑफिस ज्वाइन कर लेगी, जिसकी वजह से वो एक दफा फिर अमार से दूर होती चली जाएगी और इसका भरपूर फायदा शादिर उठाने वाला है। शादिर अब शिफा के आगे पीछे रहेगा, उसकी केयर करेगा, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसे यही लगने लग जाएगा कि अमार तो उसका बिल्कुल ख्याल नहीं करता जिस तरह से शादिर करता है। और एक दिन इन दोनों के दरमियान इख्तिलाफात इस हद तक बढ़ जाएंगे कि ये दोनों एक साथ नहीं रहने वाले। शादिर को शिफा से दूर करने के लिए शादिर के घर वाले अब सोचते हैं कि हमें शिफा के शोहर से बात करनी चाहिए, उसे तमाम तर हकीकत बतानी चाहिए कि शादिर ने शिफा पर नजर रखी हुई है और ये ड्यूटी किसी और के नहीं बल्कि नबील के जिम्मे लगेगी। वहीं पर नबील बिल्कुल नहीं चाहता कि वो माँ से रब्ता करे और उसे तमाम तर हकीकत बताए। वो नहीं चाहता कि यह सारा मामला यूं रफा दफा हो जाए। वो तो यही चाहता है कि शादिर और उसके बाप के दरमियान इसी तरह झगड़ा चलता रहे ताकि जायदाद का बंटवारा हो और उसे अपना हिस्सा मिले। वहीं पर वो ये भी जानता है कि जब तक शिफा का शौहर जिंदा है कभी भी शादिर शिफा तक नहीं पहुंच सकता। हो सकता है कि आने वाले साथ में अब नबील माज को नुकसान पहुंचाए ताकि माज शिफा और शादिर के रास्ते से हट जाए। अगर ऐसा हो जाता है तो शादिर बिल्कुल देर नहीं लगाएगा शिफा से शादी करने में। इसके बाद बहुत बड़ा झगड़ा जन्म लेगा।
یہ ایک ہماری تھیوری ہے، اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا، لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا۔ لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی، جس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے، وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساتھ میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔ یہ ایک ہماری تھیوری ہے، اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے تو ان لوگوں کو چاہیے کہ شادر اور شفا کو ایک کر دے، کیونکہ اگر عمار شادر کو اپنے راستے سے ہٹاتا ہے تو شادر ایک دم سے ویلن بن جائے گا، لیکن ڈرامے میں شادر ایک ایسا رول پلے کر رہا ہے جو ویلن کی طرف سے ہوتا ہوا ہیرو بن جائے گا۔ لیکن فی الحال تو یہاں پر شفا اور عمار کے درمیان ویلن کا کر رہا ہے کام۔ اب عمار اور شفا کے درمیان شادر کو لے کر جھگڑے بھی شروع ہو گئے، کیونکہ شفا نے اب انکار کر دیا ہے کہ میں دوبارہ شادر کی کمپنی میں کام نہیں کروں گی، جس کے بعد عمار کافی غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر تم نے وہیں پر کام نہیں کرنا تو میں تمہیں کہیں اور بھی کام کرنے کی اجازت نہیں دینے والا۔ عمار کو یہی لگتا ہے کہ شفا شادر کو لے کر دوہرا پن اپنا رہی ہے، اگر وہ عمار کی مدد کرے یا الیان کی مدد کرے تو ٹھیک ہے، اگر وہیں پر وہ عمار کی مدد کرتا ہے تو وہ غلط ہے۔ اسی وجہ سے اب ان دونوں کے درمیان اختلافات کافی حد تک بڑھ جائیں گے، لیکن اب شفا کے پاس بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اپنے شوہر کی بات ماننے کے۔ وہ مجبوری کے تحت ایک دفعہ سے پھر شادر کا آفس جوائن کر لے گی، جس کی وجہ سے وہ ایک دفعہ پھر عمار سے دور ہوتی چلی جائے گی، اور اس کا بھرپور فائدہ شادر اٹھانے والا ہے۔ شادر اب شفا کے آگے پیچھے رہے گا، اس کی کیئر کرے گا، جس کے بعد آہستہ آہستہ اسے یہی لگنے لگ جائے گا کہ عمار تو اس کا بالکل خیال نہیں کرتا جس طرح سے شادر کرتا ہے، اور ایک دن ان دونوں کے درمیان اختلافات اس حد تک بڑھ جائیں گے کہ یہ دونوں ایک ساتھ نہیں رہنے والے۔ شادر کو شفا سے دور کرنے کے لیے شادر کے گھر والے اب سوچتے ہیں کہ ہمیں شفا کے شوہر سے بات کرنی چاہیے، اسے تمام تر حقیقت بتانی چاہیے کہ شادر نے شفا پر نظر رکھی ہوئی ہے، اور یہ ڈیوٹی کسی اور کے نہیں بلکہ نبیل کے ذمہ لگے گی۔ وہیں پر نبیل بالکل نہیں چاہتا کہ وہ ماں سے رابطہ کرے اور اسے تمام تر حقیقت بتائے، وہ نہیں چاہتا کہ یہ سارا معاملہ یوں رفع دفع ہو جائے، وہ تو یہی چاہتا ہے کہ شادر اور اس کے باپ کے درمیان اسی طرح جھگڑا چلتا رہے تاکہ جائیداد کا بٹوارا ہو اور اسے اپنا حصہ ملے۔ وہیں پر وہ یہ بھی جانتا ہے کہ جب تک شفا کا شوہر زندہ ہے کبھی بھی شادر شفا تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والی ساتھ میں اب نبیل معاذ کو نقصان پہنچائے تاکہ معاذ شفا اور شادر کے رستے سے ہٹ جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو شادر بالکل دیر نہیں لگائے گا شفا سے شادی کرنے میں، اس کے بعد بہت بڑا جھگڑا جنم لے گا۔ یہ ایک ہماری تھیوری ہے، اگر ڈرامے کو اچھا بنانا ہے